अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल लॉ एंड जस्टिस। मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट मियां मोहम्मद फ़ाहद तारिक और आज हम जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे वो है कत्ल की टाइप्स और क्या हर कत्ल की सज़ाए मौत होती है। ये जो कॉमन चीज़ या क्वेश्चन लोगों के जहन में पाया जाता है, आज हम इस चीज़ को क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरे अपने तमाम व्यूअर्स से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे हौसले को बढ़ाते रहें। तो पहले हम देखते हैं कत्ल क्या होता है। पाकिस्तान पीनल कोड, ताज़ीरात पाकिस्तान, पाकिस्तानी कानून इसकी क्या डेफिनेशन करता है, क्या इनकी सज़ाएं हैं और कौन सी इकसाम पाई जाती हैं कत्ल की। कत्ल की 4 टाइप्स हैं। देयर आर 4 काइंड्स ऑफ कत्ल इन पाकिस्तानी लॉ। तो सबसे पहले जो किस्म पाई जाती है कत्ल की वो है कत्ले अम्द। कत्ले अम्द अब क्या है? कत्ले अम्द है कि आपने किसी इंसान के इस नीयत के साथ कत्ल किया है या इस नीयत के साथ उसको कोई बॉडीली इंजरी पहुंचाई है या उस पार्ट पर इंजरी पहुंचाई है जहां आप जानते हैं कि अगर इसको ये इंजरी आएगी तो ये बंदा मर सकता है। मतलब कि आपने सब ये जानते बूझते हुए ये अमल किया है, तो वो चीज जो आपने कमिट की है वो है कत्ले अम्द। अब कत्ले अम्द जो 302, हम कहते हैं 302 जुर्म सरजद हो गए 302। अब इसकी सजा क्या है? कत्ले अम्द की 3 सजाएं पाई जाती हैं। 3 किस्म की सजाएं जुरिस्डिक्शन में आती हैं कोर्ट के, जो वो ग्रांट कर सकती है इन केस ऑफ कत्ले अम्द। सबसे पहले जो सजा है वो है किसास, डेथ एज किसास। अब जो समझने की चीज है वो है कि किसास चीज क्या है। किसास होती है कि जो जिस बंदे को जिस तरीके से, जिस जगह पर, जिस दिन, जिस टाइम, जिस आले के साथ कत्ल किया गया है, उसी तरीके से, उसी दिन, उसी आले के साथ उस मुजरिम को सजा दी जाएगी। ये है किसास। ये इस्लामिक टर्म है। किसास के मतलब कि खून के बदले खून, दान के बदले दान। ठीक है, तो डेथ एज किसास उसको ग्रांट कर सकती है इन केस ऑफ कत्ले अम्द। दूसरी सजा जो कत्ले अम्द की कोर्ट ग्रांट कर सकती है वो है डेथ एज ताजीर। अब ताजीर क्या है? किसास भी डेथ में आ गया, ताजीर भी डेथ में आ गया, तो ये दोनों में डिफरेंशिएट क्या होगा, डिफरेंस क्या होगा? तो डेथ एज ताजीर जो है ना, डेथ एज ताजीर है कि कोर्ट की जुरिस्डिक्शन, जैसे हम ये नॉर्मल होता है सजाए मौत फांसी दे दी जाती है, मतलब कोर्ट उसको एक पैटर्न डिस्कस किया गया जिसमें किसास नहीं आएगा कि जैसे उसने किया था वैसे उसको सजा नहीं होगी, लेकिन उसको सजाए मौत फांसी तख्ते पे लटा दिया जाएगा या लटका दिया जाएगा। तो ये डेथ एज ताजीर हो जाती है। तीसरी सजा जो कोर्ट ग्रांट कर सकती है वो है 25 ईयर्स ऑफ इम्प्रिजनमेंट एज ताजीर। 25 साल की सजा, कैद की सजा ताजीर के तौर पर। तो ये 3 सजाएं कोर्ट जो है वो दे सकती है मुजरिम को जिसने कत्ले अम्द कमिट किया है। अब इन तीनों सजाओं को देने का जो कहने पे मानना है कि किस बेस पे, वो है कि आपका कमीशन ऑफ ऑफेंस, आपने किस तरह उस जुर्म को सरजद किया है, उसकी बेस पर आपको ये तीनों सजाएं या तीनों सजाएं में से एक सजा दी जाएगी। दूसरी जो काइंड आ जाती है वो है कत्ले शबी अम्द। कत्ले शबी अम्द अब क्या है? कत्ले शबी अम्द ये चीज है कि आपने एक बंदे को ऐसी जगह पर इंजरी दी है जहां से आपको, मतलब कि आपकी इंटेंशन सिर्फ उस बंदे को इंजरी ही देने की थी, आप उसे मारना नहीं थे चाहते। आपके इल्म में ये बात नहीं थी कि अगर मैं इसको यहाँ हिट करूंगा तो ये मर जाएगा, बट वो मर गया। तो ये आपने जो चीज कमिट की है वो है कत्ले शबी अम्द। अब इसकी सजा कानून क्या देता है? कानून इसकी सजा देता है 25 साल एज ताजीर, ताजीर के तौर पर 25 साल की कैद ताजीर के तौर पर। अब इसके बाद आ जाता है कत्ले खता। कत्ले खता क्या है? कत्ले खता है कि आप एक बंदे को मारना ही नहीं चाहते थे, अनइंटेंशनली, मिस्टेकनली कह लें आप, वो बंदा मर गया।
اب اس کی مثال کیا ہے؟ مثال کے طور پر آپ کہہ لیں لوگ شکاری لوگ ہوتے ہیں، وہ شکار کرنے جنگل میں جاتے ہیں، کسی جگہ پر شکار کرنے جاتے ہیں تو وہ فائر کرتے ہیں، تو وہ انفارچونیٹلی کوئی دوسرا بندہ آ جاتا ہے، اس کو وہ گولی لگ جاتی ہے، وہ فائر لگ جاتا ہے، وہ حالانکہ وہ اس فائر سے وہ شرلے ہوتے ہیں اس میں چھوٹے سے، جس سے نارملی ایک پریکٹس پائی جاتی ہے کہ صرف یہ جانوروں کے لیے ہوتے ہیں، اس نے نہ اس کو مارنے کی انٹینشن تھی نہ کچھ، لیکن ان انٹینشنلی مسٹیکنلی وہ بندے کو ہٹ ہو گیا اور وہ مر گیا، تو اس بندے نے قتل خطا کیا ہے، خطا مطلب غلطی سے اس سے وہ جرم سرزد ہوا ہے، تو اس کی سزا جو قانون دیتا ہے وہ ہے دیت۔ دیت، اب دیت کی کیا ویلیو ہے؟ دیت کیا چیز ہوتی ہے؟ دیت بھی ایک اسلامک ٹرم ہے جو کہہ لیں ان فارم آف منی کہہ لیں، آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ دیت کی جو ویلیو ہے پاکستان نے اس کو جو ڈٹرمن کیا ہوا ہے وہ ہے 30,630 گرام سلور، اس سے کم دیت کی ویلیو نہیں ہو سکتی۔ اس کے بعد ہے قتل بالسبب۔ قتل بالسبب اب کیا چیز ہے؟ قتل بالسبب جیسا کہ ہم اس کے نام سے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ بالسبب کسی سبب کی وجہ سے قتل ہو گیا، ان انٹینشنلی، آپ کا کوئی ایسا مس کنڈکٹ جس کی وجہ سے وہ بندہ مر گیا۔ لیٹ سپوز آپ ایک گھڑا کھودتے ہیں کسی ایسی جگہ پر، یا سم ٹائم ایسی یا ویرانے میں ہی کھودتے ہیں، آپ کو پتہ ہے یہاں کوئی نہیں آتا، کسی بھی پرپس کے لیے، کوئی انسان کوئی بچہ ادھر آ کر یہاں مطلب کہ گر جاتا ہے، مر جاتا ہے، تو وہ جو چیز آپ کا مس کنڈکٹ کی وجہ سے ایک انسانی جان کا ضیاع ہوا ہے وہ قتل بالسبب ہوگا۔ اس کی سزا بھی قانون میں دیت دی گئی ہے۔ اب ایک چیز جو آتی ہے کہ لوگوں میں ہوتا ہے کہ لڑائی جھگڑا ہو گیا، مارنا ایک کو تھا، ٹھیک ہے، فائر کیا ایک ہی طرف، بیچ میں بی جو تھا وہ بیچ بچاؤ کرا رہا تھا، صلح کروا رہا تھا، روکنے کی کوشش کر رہا تھا، فائر بی کو لگ گیا، بی مر گیا۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ یہ کون سا قتل ہے؟ یہ قتل بھی قتل عمد ہی کنسیڈر ہوگا، کیونکہ اس انسان نے جس نے فائر کیا ہے اس کی انٹینشن کسی ایک ہیومن بینگ کو مارنے کی ہی تھی۔ اس نے انٹینشنلی یہ سب جانتے بوجھتے ہوئے کہ اگر میں یہ فائر کرنے لگا ہوں، یہ ادھر لگے گا، اس سے اس بندے کی موت واقع ہو سکتی ہے، اس نے فائر کیا ہے تو اس نے قتل عمد ہی کیا ہے، اسے قتل عمد ہی کنسیڈر کیا جائے گا، اور اس کی بھی وہی سزائیں ہوگی جو عام قتل عمد کی ہوتی ہے، قصاص، تعزیر اور 25 سال قید with تعزیر۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔